जीवन विद शहबाज हमारा यूट्यूब चैनल है और इसमें हम मुख्तलिफ जो माशरे की अहम शख्सियात हैं उनके साथ हम गुफ्तगू करते हैं और उनका इंटरव्यूज़ करते हैं। और आज हमारी इंतहाई खुशबख्ती है कि हम एक ऐसे सेल्फ मेड इंसान से मिल रहे हैं कि जिन्होंने अपनी जो है वो अपनी विल पावर के बलबूते पर ना सिर्फ हज़ारों बच्चों को पढ़ाया है बल्कि शरकपुर में एक ऐसा इदारा बना के दिखाया है, चला के दिखाया है कि जिसका जो रेफरेंस है वो यानी वो कहते हैं कि ये माउथ रेफरेंस है हमारा। और हमारी खुशबख्ती है कि आज हम जीनत मुस्लिम मॉडल स्कूल के प्रिंसिपल सर मोहम्मद इकबाल मलिक के पास मौजूद हैं और उनसे हम इल्म के बारे में और जो उनकी फ़रोग़ इल्म की कोशिशें हैं इलाके में और जिस तरह उन्होंने पढ़ाया है। मैं ये हमेशा बात कहता हूँ, जब भी हम कहीं पर जाते हैं किसी जगह पे कोई कंपटीशन होता है तो वहाँ पे जो टॉप 10 होते हैं उनमें 3 और 4 जो हैं वो स्टूडेंट हमेशा जीनत मुस्लिम मॉडल स्कूल के होते हैं। तो सर आप हमें बताएं कि ये सब कुछ किस तरह आपके जहन में है, किस तरह आपने ये इतना बड़ा जो है वो यानी आपने सिफर से लेकर ऊपर तक आप गए हैं। तो आज आपका माशाल्लाह एक नाम है और हर जगह इस इलाके पूरे में जीनत मुस्लिम मॉडल स्कूल के बच्चे जो हैं वो उनका रिजल्ट, उनकी जो काबिलियत है वो एक हकीकत बन चुकी है। जी सर। बेसिकली ऐसा है कि जब मैंने ग्रेजुएशन की तो मेरे बड़े भाई मलिक अल्ताफ़ साहब ने मुझे जॉब के लिए कहा वापडा में। जी जी। उसकी सैलरी बताई और काम के मतलब बताया। जी जी। तो मैंने उसको रिफ्यूज़ किया। अच्छा। मैं घर आया, मैंने अपने वालिद से मशवरा किया। जी। मेरे वालिद साहब इंतहाई दरवेश थे और उन्होंने मुझे कहा कि मैंने जब उनसे मशवरा किया तो उन्होंने मुझे कहा कि बेटा कोई काम इस तरह करो कि हमारे घर के अंदर रौनक रहे, कि हमारा शुरू से लेके जी जी। जो मजहबी तालीम है, बच्चियाँ कुरान पाक घर में पढ़ने आती थी, यानी मेरी दादी के पास भी आती थी, फिर मेरा वो सिलसिला मेरी वालदा के पास चला गया, फिर चलता चलता मेरी बहनों के पास चला गया। माशाल्लाह। जब मेरी सिस्टर्स की शादी हो गई सारी, मतलब कि अपने अपने घरों में रुखसत हो गई, तो फिर वो सिलसिला कुछ देर के लिए बंद हो गया। जी। तो वालिद साहब को ये चीज़ जो है ना वो मतलब कि महसूस होती थी कि ये घर में तदरीस का सिलसिला चलता था, वो क्यों मतलब कि बंद हुआ है, इसको किसी ना किसी तरीके से जो है ना कैरी ऑन होना चाहिए। जी। तो उन्होंने मुझे कहा कि बेटा आप पढ़ने के बाद कोई इस तरह का वर्क करो कि कुछ लोगों के लिए भी काम कर सको। तो मैंने फिर जो है वो 99 में, ये 99 के एंड पे मैंने स्टार्ट किया और फिर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने शब रोज़ मेहनत की। 15 स्टूडेंट थे मेरे पास और चूँकि फ़िनंशियल लिहाज से मैं कुछ स्ट्रॉन्ग नहीं था, मैंने शब रोज़ मेहनत की। मेरे ज़हन में यही था कि मैंने अब कोई इसमें से कोई अर्निंग नहीं करनी, मैंने जो है ना वो इसको बैलेंस पे लेके चलना है और मैंने शब रोज़ मेहनत की। इवन के उस ज़माने में मैं होल्डर से पेपर भी, क्वेश्चन पेपर भी खुद बनाता था। जी जी। और ये सारा काम करते करते तो जो 15 से 16 स्टूडेंट हो गया, फिर आहिस्ता आहिस्ता चलते गया। और स्टूडेंट इस तरह के भी थे जो बेचारे फीस भी नहीं दे सकते थे, यानी फीस भी नहीं। हाँ, मैंने उसको सरवाइव किया। और मोहल्ले की काफ़ी सारी बच्चियाँ ऐसी थीं जी जी। जो मैट्रिक में जिनकी सप्लियाँ थी, जब मैंने उनको मेहनत करवाई, वर्क किया उन पे, मिडल फेल थी बाद बच्चियाँ उस वक्त, उस ज़माने में मैट्रिक प्राइवेट हो जाता था बड़ी आसानी से, तो उनको मेहनत करवाई। तो इस तरह एक मोहल्ले के अंदर जो है ना वर्थ बन गई। जब वर्थ बन गई तो लोगों ने बड़ा अप्रिशिएट किया, लोगों ने बड़ा प्यार किया। तो बिल्डिंग भी मुझे 1-2 दफ़ा चेंज करनी पड़ी, लेकिन अल्लाह का करम है कि मैं 18-19 साल से इसी एक ही एरिए के अंदर जो है ना वो वर्क कर रहा हूँ। जी जी सर। और 2-2.5 साल के अंदर अंदर मेरे पास 500 से तादाद जो है ना वो ज़्यादा हो गई। अच्छा सर, एक बात मैं यहाँ पे करना चाहूँगा कि वो जो आपने स्कूल लिया था वो बिल्कुल उस वक्त वो कुछ भी नहीं था। जी, वो बंद था और उसमें जो ना कमो पेश 15 स्टूडेंट थे और वो भी बेचारे वो थे हाँ जी। जिनके वालदैन जो है ना वो सरवाइव नहीं कर सकते थे कि कहीं गवर्नमेंट स्कूल में जाके बच्चों को बैठा दें। अच्छा सर, एक बात और है यहाँ पे मैं कथा कलामी कर रहा हूँ कि आपको कहते हैं कि जो वो आपको एक जो है ना वो एज मिला है वो तब मिला था जब वो 14 अगस्त वाला जो एक प्रोग्राम था जिसमें तमाम जो है वो यहाँ के बड़े बड़े इदारे शामिल थे और उससे जब आपके बच्चों ने वहाँ पे जो एक्स्ट्रा परफॉर्मेंस दी है और जिस तरह से वो 14 अगस्त का प्रोग्राम उन्होंने विन किया है, तो क्या ख्याल है कि सर वो एक टर्निंग पॉइंट नहीं था आपके लिए? जी, वो ऐसे है कि मेहनत की, हार्ड वर्किंग की, बच्चों ने 5 के एग्ज़ाम दिए। वो बोर्ड के एग्ज़ाम के हवाले से एक था वो बड़ा, हम लोग भी जब पढ़ते थे तो ये चीज़ थी कि बोर्ड के एग्ज़ाम हो रहे हैं मिडल के या 5 के,
تو اسکالرشپ لگے گی، یہ ہوا. میں نے اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی 5 کے جو اسٹوڈنٹ تھے ان کو بڑی ہارڈ ورکنگ کروائی. تو جب وہ پوزیشنز آئیں ڈسٹرکٹ شیخ پورہ سے تو پہلی 6 پوزیشنیں ہی زینت مسلم ماڈل اسکول کی تھی. اب اس میں کچھ دوست احباب ہمارے تھے، ایک سوسائٹی کا قیام تھا، ہم لوگ کہیں نہ کہیں اکٹھے بیٹھتے تھے. تو چند ایک دوستوں نے بیچ میں کہا جی اب انہی کے اسکول کے بچے جو ہے نا وہ سارے اس پوزیشن پہ کیوں آ گئے ہیں، یعنی کہ پہلی 6 پوزیشنیں ان کی آ گئی ہیں. تو پھر وہ کسی دوست نے یہ مشورہ دیا کہ ان بچوں کا کمپٹیشن کروا لیتے ہیں دوبارہ سے، اور کمپٹیشن بھی سلیبس کے اندر سے کویسچن نکال کے کرواتے ہیں. تو پھر وہ سلیبس کے اندر سے کویسچن بنا گیا اور بڑا لمبا چوڑا یہ ورک ہوا. یہ میں نے خود وہ سوال بنائے تھے اکثریت وہ غالباً مجھے آئی تھنک کہ کوٹ نور شاہ سے لے کے فتو والے تک جو ٹاپ 3 اسکول تھے اس وقت دار ارقم ابھی سٹارٹ ہو رہا تھا، سعید پبلک بھی شاید نہیں تھا، اور یہ کیڈٹ اسکول تھا، اور اس طرح یہ باقی ایریاز کے جو ٹاپ کے ادارے تھے وہ سارے اس کے اندر غالباً کو 12 یا 14 ٹیمیں تھیں. تو وہ بڑا ٹف کمپٹیشن ہوا تھا یہ خانے خوہ پہ. یہ تو اس میں جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے کرم کیا، ہماری ٹیم اس میں بھی ونر تھی. اس میں پارٹیسپیٹ کیا تھا اعظم صاحب نے جو اٹاری سے بلونگ کرتے ہیں، اور اس طرح سارے دوستوں نے ہارڈ ورکنگ بڑی کی تھی، بڑی محنت کی تھی. سر اس کے بعد اتنا بڑا پروگرام، منظم پروگرام آج تک نہیں ہو سکا. اور اس میں کچھ دوستوں نے کچھ تھوڑا سا بس وہ یہ کہا جی ہمارے اداروں کے بڑے نام ہیں، ہمارا اس طرح ہے، اب یہ کل کے آئے ہیں انہوں نے اس طرح نام کما لیا. یہ عزت تو اللہ کی ذات نے دینی ہوتی ہے نا. تو وہ الحمدللہ بچے وہی شامل تھے جنہوں نے وہ ٹاپ کیا تھا. تو اس طرح کر کے جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ نے بڑی عزت دی، بڑی رسپیکٹ ملی، اور پھر تعداد ہماری بڑھتی گئی. تو اللہ کا شکر ہے آج جو ہے نا اس چیز کو ہم لے کے چلے. اس کے بعد مڈل کے ایگزام ہوئے اور پائلٹ اسکول میں جتنے بھی طالب علم گئے، ہمیں اصل میں اپنا فیڈ بیک جو ہے نا وہاں سے ملتا ہے. جب بچے ہمارے گورنمنٹ سیکٹر میں جاتے ہیں تو وہاں پہ 80 سے لے کر 150 تک بعض کلاسز کی تعداد ہوتی ہے. تو وہاں جب ٹیچرز بچوں سے کویسچن کرتے ہیں تو وہ پھر پوچھتے ہیں کہ آپ کون سے اسکول سے آئے ہیں. میری ایڈورٹائزمنٹ وہی ہے، وہی میں ماؤتھ ریفرنس سے چلا ہوں، اور آج بھی میں اسی پہ بلیو کرتا ہوں. نہ آج تک میں نے کوئی ٹی وی پہ، اخبار پہ یا کوئی اشتہار وغیرہ مجھے اس پہ، میں صرف اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہوں کہ ورک کریں، کام کریں. جو بچے آپ کے پاس آئے ہیں ان ہیروں کو تراشیں، وہ اچھے ہوں گے تو وہ اپنے گھر میں جا کے بتائیں گے، اپنے خاندان میں پتہ چلے گا. تو ایک ماؤتھ ریفرنس سے ایٹومیٹیکلی بچے کے اندر ایبلٹی ہوگی تو معاشرے کو پتہ چلے گا. اور اب ہم آج بھی مین روڈ سے سائڈ پہ بیٹھے ہیں، یہ الفلاح بینک سے ہوتے ہوئے پیچھے دار ارقم سے آگے جو ہے وہ پیچھے گلی کے اندر. تو اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، ہمارے پاس تعداد جو ہے نا وہ جو ہے نا 1000 سے اباب ہے. تو اس طرح کر کے جو ہے نا وہ اس کو جو ہے نا آج تو ایک وقت تو ایسا تھا کہ ہمارے آفس تھے، جو بلڈنگ ہم لیتے تھے اس کا جو کچن ہوتا تھا وہاں پہ آفس بنا لیتے تھے. تو اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیں بلڈنگ بھی دی ہے، ہمارے آفس بھی دیا ہے، رومز بھی ہمارے ہیں سارا ہے، اور پلے گراؤنڈ بھی ہے، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے، اور فل ملٹی میڈیا ہے، کمپیوٹر لیب ہے، ساری چیزیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، یہ اس مالک کی دین ہے ساری. تو میں اپنے تمام دوستوں کو یہی کہوں گا کہ بھائی کام کریں، جو آپ کام کریں گے وہی بولے گا، وہی آپ کی ایڈورٹائزمنٹ ہے، وہی آپ کی ورتھ ہے، وہی چیز آپ کو. جی سر، آخری پیغام جو آپ معاشرے کے، اپنے اس معاشرے کو یا ہماری جو سوسائٹی ہے اس کو کچھ کہنا چاہیں یا اس کو کوئی پیغام دینا چاہیے ایک جو ٹیچر ہے اس کے حوالے سے. جی سوسائٹی کے لیے میں ایک ٹیچر کا میسج یہ دینا چاہتا ہوں کہ جب ایک ٹیچر ہارڈ ورکنگ کرتا ہے، محنت کرتا ہے، تو سڑک وہیں پہ رہتی ہے، اس پہ سفر کرنے والا بہت آگے نکل جاتا ہے. واہ. تو ایسے ہی ہے کہ ٹیچر تو اپنا ایک سٹیٹس جو ہے ایک جہاں پہ وہ ورک کر رہا ہے، لیکن اس سے جو قوم بلٹ ہو رہی ہے، جو وہ نیشن کو بلٹ کر رہا ہے، جو طالب علم آگے جا رہے ہیں وہ بہت اونچے مقام پہ چلے جاتے ہیں. اگر ایک انسان کام کرتا ہے نیک نیتی سے، تو اگر معاشرہ اس کو رسپیکٹ دیتا ہے تو اس کا کام دگنا تگنا ہو جاتا ہے، وہ اس محنت کے اندر اس کے اندر اور لگاؤ پیدا ہو جاتا ہے. جی سر، تو یہ تھے سر محمد اقبال ملک، زینت مسلم ماڈل اسکول کے پرنسپل. ہم ان سے گفتگو کر رہے تھے جیون ود شہباز. بہت شکریہ سر، اور انہی دعاؤں کے ساتھ اللہ آپ کو جو ہے وہ مزید ترقی عطا فرمائے، اور آپ اسی طرح معاشرے کے جو مثبت اپنے جو کام ہے وہ کرتے رہیں. خدا حافظ.